बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त की जो अहम और ताज़ा तरीन अपडेट्स और ख़बरें सामने आ रही हैं, शाम में कुछ ऐसी डेवलपमेंट्स हुई हैं जिसके बाद ये ख़बरें अब एस्केलेट कर रही हैं कि जो दहशतगर्द इदलिब से इलिपो तक आ गए थे, यानी हलब तक आ गए थे, और उसके बाद ये आगे की तरफ बढ़ रहे थे और हामा के इलाके को कैप्चर करना चाहते थे। मुसलसल जो सीरियन अरब फोर्सेस हैं उनके दरमियान और इन दहशतगर्दों के दरमियान घुमसान की लड़ाइयाँ जारी हैं, और जो शुमाली इलाका है हामा शहर का, वहाँ पर ये लड़ाइयाँ जारी हैं। इसके साथ साथ अब कुछ ऐसी खबरें भी सामने आ रही हैं कि जो देर ज़ूर का इलाका, और ये वो देर ज़ूर का इलाका है जो कि मुसलसल अमरीकी फ़ौज के ज़ेर असर इलाका है, और यहाँ से बहुत सारे जो सीरियन डेमोक्रेटिक फ़ोर्स या कुर्द फ़ोर्स जो कि अमरीका के ज़ेर इंतज़ाम रहती है वो मौजूद रहती है। अब उन इलाकों में भी इन दहशत गर्दों को निशाना बनाने का सिलसिला एक बार सीरियन अरब आर्मी या शाम की जो ऑफिशियल फोर्स है उसकी तरफ से किया जा रहा है। अब इस हवाले से जो सबसे पहली और अहम अपडेट सामने आ रही है, एक बहुत बड़ा हमला इदलिब पे किया गया है। इदलिब ये वो इलाका है जहां से ये तमाम दहशतगर्द, यानी फिर ये तहरीक का जो आगाज़ हुआ था, और फिर ये हयात तहरीर शाम नानी तहरीक वहाँ से उठी थी, और उसके बाद ये गांव-गांव कैप्चर करते करते हलब तक पहुँच गए थे। अब उस इदलिब के ऊपर कार्रवाई हुई है सीरिया, और इसके साथ साथ जो रशियन तैयारे हैं उनकी तरफ से बमबारी की गई है। इस हवाले से जो पहली अपडेट सामने आ रही है उसकी तरफ चलते हैं। सीरियन Su-24 टैक्टिकल बॉम्बर्स कैरिड आउट एयर स्ट्राइक्स ऑन द गैदरिंग ऑफ हयात तहरीर अल शाम मिलिटेंट्स इन द टाउन ऑफ खान शेखून इन द इदलिब कंट्री साइड। अब ये जो इदलिब का मज़ाफ़ाती इलाका है, ये कंट्री साइड है, ये वो इलाका है जो कि इदलिब और शुमाली शाम को जो है वो आपस में मिलाता है। वहाँ पर एक कमांड एंड कंट्रोल सेंटर था जहाँ से ये तमाम दहशतगर्द कॉरेस्पॉन्डेंस करते थे, कम्युनिकेशन सिस्टम इनका वहाँ मौजूद था। उसको टारगेट किया है सीरियन तैयारों ने, और इस हमले के नतीजे में रशियन मेड Su-24 तैयारे इस्तेमाल हुए, और उन तैयारों ने इस इलाके के ऊपर शदीद बमबारी की, जिसके नतीजे में शामी फोर्सेस के मुताबिक इस कमांड कंट्रोल सेंटर को शदीद नुकसान पहुंचा है। और ये एक बहुत अहम राब्ता था इन तमाम जंगजुओं को आपस में मिलाने का, यानी फिर जहां जितने भी अहकामात इस खुरूज के हवाले से शाया होते थे यहीं से शाया होते थे, और एक बहुत ही अहम और अहमियत की हामिल ये कमांड एंड कंट्रोल सेंटर समझा जा रहा है, जिसको इदलिब में सीरियन फोर्सेस या सीरियन एयरफोर्स के तैयारों ने तबाह किया है। इसके साथ साथ जो कुछ और अहम खबरें सामने आ रही हैं, कुछ ऐसी वायलेंट क्लैशेस हुई हैं शुमाल मगरिबी इलाके में, हामा के शुमाल मगरिबी इलाके में भी कुछ क्लैशेस चल रहे हैं, उस हवाले से भी कुछ अपडेट सामने आ रही हैं। इस वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले उन तमाम नाज़रीन के लिए कि जिन्होंने अब तक हमारा ये चैनल पाक गोल्ड मीडिया सब्सक्राइब नहीं किया, इस चैनल को सब्सक्राइब करते जाइए ताकि ताज़ा तरीन खबरें और अपडेट्स आप तक पहुंचती रहें और कोई भी अहम वीडियो आप मिस ना कर सकें। अब इसके साथ साथ जो शाम का ऑफिशियल न्यूज़, शाम की जो ऑफिशियल न्यूज़ एजेंसी है सना न्यूज़ एजेंसी, उसकी तरफ से कुछ खबरें सामने आ रही हैं। द आर्मी इज एंगेज इन वायलेंट कन्फ्रंटेशन विद द आर्म ग्रुप नॉर्थ एंड द वेस्ट ऑफ द टाउन ऑफ खतीब इन नॉर्थ वेस्टर्न हामा कंट्री साइड। अलीपो के बाद जब ये दहशतगर्द हमा शहर की तरफ बढ़ रहे थे, और ये शहर अलीपो से तकरीबन 120 या 125 किलोमीटर के फासले पे है, तो फिर कल या परसों की रात जो सीरियन फोर्सेस हैं उन्होंने इस हमले को रोका और इस हमले को पसपा किया था दहशतगर्दों के, और फिर घमसान की लड़ाइयों का सिलसिला जारी था। तो एक बार फिर अब जो सीरिया की ऑफिशियल फोर्सेस हैं या सीरियन अरब आर्मी हैं उनके दरमियान और ये जो जितने भी दहशतगर्द तंजीमें हैं, चाहे फिर वो हयात तहरीर शाम हो या फिर इसके साथ अल नुसरा फ्रंट हो इसका, या फिर जैश अल इस्लाम हो, इन तमाम के दरमियान इस इलाके के अंदर भी शदीद लड़ाइयाँ जारी हैं। और जो शाम की ऑफिशियल आर्मी है, सीरियन अरब आर्मी है, उनके दरमियान और इन जंगजुओं के दरमियान या इन दहशतगर्दों के दरमियान जो कि तुर्क बैक दहशतगर्द हैं, जिनको मुकम्मल तौर पे तुर्की जो है फाइनेंस फराहम कर रहा है। इसके साथ साथ बहुत सारे ऐसे ममालिक भी हैं जो कि इनकी माली मामनत कर रहे हैं, जिसमें कतर का नाम भी सर फहरिस्त आता है। इसके साथ साथ कुछ अरब ममालिक भी हैं जिसमें सऊदीया है, UAE है, इनके नाम भी अब सामने आ रहे हैं कि इनकी पुष्पनाही के अंदर, यानी इन दहशतगर्दों की माली मामनत के अंदर और इसके साथ साथ इनको असलाह फराहम करने के अंदर इन ममालिक के नाम आ रहे हैं। तो ये तमाम वो दहशतगर्द हैं जो कि इस वक्त अंकारा बैक दहशतगर्द हैं, और फिर इनकी माली मामलत के अंदर बहुत सारे अरब ममालिक भी शामिल हैं। तो उनके दरमियान और जो शाम की फ़ौजें हैं उनके दरमियान घुमसान की लड़ाइयाँ जारी हैं। शुमाल के इलाके में और जुनूब के इलाके में, यानी खतीब का एक इलाका है जो कि हामा शहर के नज़दीक है, वहाँ पे ये लड़ाइयाँ जारी हैं, और इस वक्त जो है इन दहशतगर्दों को जानी नुकसान पहुँचाने का सिलसिला जारी है। इसके अलावा रिटेलिएट किया जा रहा है शदीद सीरियन फ़ौज की जानिब से इन दहशतगर्दों के ख़िलाफ़, और ना सिर्फ सीरियन फ़ौज बल्कि इसके साथ साथ जो इराक़ी रेजिस्टेंस फैक्शंस इस वक्त शाम में मौजूद हैं, और वो भी इस वक्त
وقت سیرین عرب آرمی کے ساتھ لڑ رہے ہیں وہ بھی اس وقت یہاں پر ان علاقوں میں برسر پیکار ہیں جو کہ حما کا مضافاتی یا کنٹری سائڈ علاقہ کہلاتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ سنا کی ہی طرف سے ایک اور نیوز ہے، ڈزنز آف ٹیررسٹ کلڈ اینڈ وونڈڈ ان دا ویسینٹی آف دیر الزور اینڈ ناردرن حما کنٹری سائڈ۔ یہ جو دیر الزور کا علاقہ ہے یہ اب سے کافی عرصے سے امریکی زیر تسلط ہے۔ یہاں پر کونوکو اور العمر آئل فیلڈ موجود ہیں جس سے بہت سارا تیل امریکی یہاں سے چوری کر کے لے جاتے رہے ہیں اور لے جانے کا سلسلہ اب بھی جاری ہے۔ لیکن اس وقت امریکیوں نے یہاں پر ایک بہت بڑی اپنی بیس بنائی ہے، اس کے ساتھ ساتھ وہاں کے جو سیرین ڈیموکریٹک فورس کے نام سے ایک فورس بنائی ہے جو کہ کردوں پہ مشتمل ہے، اور یہ بھی بشار الاسد کی حکومت کے خلاف جو ہے مسلسل برسر پیکار رہتے ہیں۔ ان کے علاقوں پہ ایک دفعہ پھر اب سیرین عرب آرمی نے حملے کیے ہیں، اور ان حملوں کے نتیجے میں اب تک کی جو اطلاعات سامنے آ رہی ہیں تقریباً درجنوں سے زیادہ یہ جو ملیٹنٹس ہیں، چاہے پھر وہ SDF یا سیرین ڈیموکریٹک فورس کے ہوں یا حیات تحریر الشام کے جو دہشت گرد ہوں، وہ ہلاک ہوئے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ کافی زخمی ہوئے ہیں۔ واضح طور پہ اس وقت جو امریکہ کا اس کے اندر عمل دخل ہے وہ یہ ہے کہ اس دیر الزور کے اندر جو العمر فیلڈ ہے اور کونوکو آئل فیلڈ ہے، اس کی حفاظت پہ امریکی طیارے موجود رہتے ہیں، تو پھر انہوں نے سیرین فوج کے اوپر بمباری کی ہے۔ ان کی طرف سے جو ہے وہ ہتھیاروں کا استعمال کیا گیا ہے فضا سے، یعنی پھر ہیلی کاپٹرز کے ذریعے میزائل داغے گئے ہیں، اس کے علاوہ طیاروں نے بھی بمباری کی ہے۔ تو یہ بھی چیزیں سامنے آ رہی ہیں کہ اس منظر کے اندر ایک طرف تو شامی فوجیں جو ہیں وہ ان دہشت گردوں سے لڑ رہی ہیں، دوسری طرف جو دیر الزور کا علاقہ ہے وہاں پر بھی شامی فوجیں امریکی فوجوں سے یا امریکی جہازوں سے بھی برسر پیکار ہیں۔ تو اس وقت کافی سارے محاذ ہیں جو کہ شام میں کھلتے نظر آ رہے ہیں۔ دوسری طرف اسرائیل کی جس طرح سے اس وقت اسرائیل سے بیانات شائع ہو رہے ہیں، یہ بھی واضح ہو رہا ہے کہ اس وقت یہ جو بھی گیم شام میں کھیلا جا رہا ہے یہ گریٹر اسرائیل کو بنانے کے لیے کھیلا جا رہا ہے، یعنی پھر کسی بھی طرح سے اگر یہاں پہ حکومتیں کمزور پڑتی ہیں شام میں تو پھر اسرائیل جو ہے وہ ان شام کے علاقوں کو کیپچر کرنے میں ذرا بھی دیر نہیں لگائے گا، اور پھر ایک بھرپور حملہ ہوگا اور شام کے بہت سارے علاقے اسرائیلی تسلط میں جا سکتے ہیں۔ تو ایک طرف تو یہ دہشت گرد ہیں جن سے اس وقت شامی حکومت لڑ رہی ہے، اس کے ساتھ ساتھ وہاں پر جو امریکی ہیں اور SDF نامی انہوں نے ایک تنظیم کو سپورٹ کر رکھا ہے ان سے لڑ رہے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ ایک اسرائیلی خطرہ بھی ہے جو اس وقت سر پہ شامیوں کے منڈلا رہا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ the Syrian army is working to reinforce the defensive line and support on the northern axis in the Hama countryside in preparation for the start of the counter attack against the terrorist organization in the region۔ اب سیرین آرمی جو ہے اس نے بھی آگے کی طرف پیش قدمی شروع کر دی ہے، یعنی پھر جو جنوبی شام سے یہ آگے بڑھنا شروع ہوئی ہیں، اور شمال کا علاقہ یہ وہ علاقہ ہے جہاں پہ شام کا سب سے بڑا شہر الیپو موجود ہے جس پہ اب تک جو ہے ان دہشت گردوں کا تسلط قائم ہے، اور وہاں کی طرف اب یہ بڑھنا شروع ہو گئی ہیں۔ ان کا مقصد یہی ہے کہ کسی بھی طرح سے ایک ڈیفینسو لائن کریٹ کریں، اور آگے کی طرف جو ہے جس طرح سے یہ پیش قدمی کریں گی ان کے ساتھ پھر عراقی مجاہدین کا ایک جو اس وقت پلیٹون وہاں موجود ہے، اور ہزاروں کی تعداد میں عراق سے چاہے پھر وہ حشد شعبی کے مجاہدین ہوں یا پھر اس کے ساتھ ساتھ کتائب حزب اللہ کے مجاہدین ہوں، وہ بھی اس وقت شام میں موجود ہیں۔ یہ تمام ریزسٹنٹ فیکشنز کے ساتھ مل کر سیرین آرمی جو ہے وہ ان جنوبی علاقوں سے شمالی علاقوں کی طرف بڑھے گی، اور ان کا مقصد یہی ہے کہ آنے والے جتنے بھی دہشت گرد ہیں ان کے حملوں کو پسپا کیا جائے، ان کو کاؤنٹر اٹیک کیا جائے، اور ان کو پھر ان علاقوں سے بھی پیچھے کی طرف یا پھر شمال کی طرف یا سرحدی علاقوں کی طرف ڈھکیلا جائے۔ تو اس وقت جو ہے مکمل طور پہ سیرین فوج منظم ہوتی جا رہی ہے، اور لگ یہی رہا ہے کہ آنے والے دنوں میں یہ ان دہشت گردوں کو پیچھے کی طرف دھکیلنا شروع کریں گے۔ اب اس کے ساتھ ساتھ اگر بات کریں لبنان کی تو مکمل طور پہ اسرائیل کی جانب سے لبنان کے سیز فائر کی خلاف ورزیاں جاری ہیں، اور ایک ایسا بیان داغا گیا ہے وزیر دفاع کی طرف سے جو کہ اس معاملے کو اور جو ہے وہ حدت دیتا ہے، یعنی اس معاملے کی گرمی کو اور بڑھاتا ہے۔ اسرائیلی ڈیفنس منسٹر وی ول اٹیک لیبنیز گورنمنٹ سائٹ اف دا سیز فائر ایگریمنٹ کولیپس۔ ایک طرف تو اسرائیل مسلسل جب سے یہ سیز فائر ہوا ہے اور جنگ بندی کا معاہدہ ہوا ہے اس کے اگلے ہی دن سے اس معاہدے کی خلاف ورزی کر رہا ہے، اور جنوبی لبنان کے علاقوں کو مسلسل نشانہ بنانے کا سلسلہ جاری ہے، ان پر آرٹلری شیلنگ کی جاتی ہے۔ اور آج ایک اور ایسا واقعہ بھی پیش آیا ہے جس کے اندر ایک ڈرون سے نشانہ بنایا ہے جنوبی لبنان کے علاقوں کو ٹارگٹ کیا گیا ہے۔ اس کے بعد جو اسرائیل کا وزیر دفاع ہے اس کی طرف سے ایسا بیان آنا کہ اگر لبنان کی طرف سے اس سیز فائر معاہدے کی خلاف ورزی، یعنی واضح طور پہ اگر حزب اللہ کی طرف سے اس سیز فائر معاہدے کی خلاف ورزی کی جاتی ہے تو پھر اسرائیل جو ہے لبنانی حکومتی اداروں کو ٹارگٹ کرے گا، اور اس کا مطلب پھر یہ ہوگا کہ لبنانی حکومت اور حزب اللہ کو ایک ہی پیج پر سمجھا جائے گا۔ اس سے پہلے جو یہ جنگ جاری رہی تقریباً 50 دن، اس میں واضح طور پہ یہی دیکھنے میں آیا
आया कि हमले जो इसराइली फ़ौज के थे तो वो हिजबुल्लाह के ख़िलाफ़, लेकिन वो आम लबनानियों के ऊपर हमले करने के बाद ये वाज़े कर रहे थे कि चाहे फिर वो हिजबुल्लाह हो या लबनानी अवाम, उन दोनों को वो एक ही जैसा समझते हैं। और उसके बाद अब जिस तरह का ये बयान सामने आया है, इसकी भी हकीकत आने वाले दिनों में बहुत जल्द खुल जाएगी। एन इसराइली ड्रोन स्ट्राइक टारगेट द विसिनिटी ऑफ टाउन ऑफ दीर सीरान इन द साउदर्न लबनान। जनूबी लबनान का इलाका है दीर सीरान, वहाँ पे एक ये ड्रोन हमला हुआ है, इसराइल की तरफ से किया गया है और ये वाज़े तौर पे उस जंग बंदी के मुआहिदे की ख़िलाफ़ वर्जी है जो कि हिजबुल्लाह लबनानी हुकूमत इसके साथ साथ इसराइली हुकूमत के दरमियान हुआ था। और अब ये जो है कार्रवाइयाँ मुसलसल जारी हैं और उनके अंदर रोज़ बरोज़ शिद्दत आती जा रही है। अगर बात करें इस दीर सीरान के इलाके की, तो ये वो इलाका है जो कि दरियाए लातानी के करीब है और वहाँ पर जो है स्ट्रॉन्ग होल्ड समझा जाता है हिजबुल्लाह का उस इलाके को। उस इलाके के ऊपर ये कार्रवाई हुई है, ड्रोन स्ट्राइक हुई है इसराइल की तरफ से। और अब जो है ये जो चीज़ें हैं लबनान में, जनूबी लबनान में काफ़ी तेज़ी से एस्केलेट कर रही हैं और हिजबुल्लाह के सब्र का पारा फिर किसी भी लम्हे लबरेज हो जाएगा और फिर जिस तरह से इससे पहले कार्रवाइयाँ की जा रही थी, हो सकता है फिर दोबारा शुरू हो जाए। तो ये थे इस वक्त की अहम अपडेट्स। इस वीडियो को लाइक और शेयर करते जाइएगा, अपनी कीमती आरा का इजहार कमेंट्स में ज़रूर कीजिएगा और हमारा ये चैनल पाक गोल्ड मीडिया, इसको ज़रूर सब्सक्राइब करते जाइएगा। इंशाल्लाह बहुत जल्द आपसे दूसरी वीडियो में मुलाकात होगी। तब तक अपना बहुत बहुत ख्याल रखिएगा। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। खुदा हाफिज़ व नासिर।